बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मेरा नाम मोहम्मद यूसुफ बाबर है और आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन कराम, बहुत अहम तरीन खबरें आ गई। खबरें इंतहाई में है। पहली जो इंतहाई तरीन खबर आई है ना, वो तुर्की, पाकिस्तान और जो सऊदी अरब के दरमियान जो डिफेंस डील हो गई ना, जो दिफाई मुआहदा हुआ पिछले वीडियो के अंदर मैंने आपको जो खबरें दी, उससे मुतालिक कुछ और खबरें भी आई है और ये खबरें जो है तुर्की की जानिब से सामने आई है। तुर्की, पाकिस्तान और सऊदी अरब का दिफाई मुआहदा नेटो आर्टिकल 5 जैसा है। ये हक्कान फादान की जानिब से कहा गया। ये हक्कान फादान जो है ना, ये तुर्क वजीर खारजा है, उनकी जानिब से इंतहाई तरीन बात कर दी गई कि ये जो मुआहदा है ना पाकिस्तान, तुर्की और सऊदीया का, ये नेटो तर्ज अमल का मुआहदा है कि एक पर हमला सब पर हमला तस्वर होगा। नेटो के सीधे साधा मुआहदा ये मौजूद है। अगर सीधे साधा बात हो तो उसी तर्ज अमल का मुआहदा ये भी है कि मतलब तुर्की पर हमला, पाकिस्तान और सऊदीया पर हमला तस्वर होगा। ये तीनों ममालिकों का इस तरह का ये मुआहदा हुआ है। तुर्क वजीर खारजा हक्कान फादान ने कहा है कि तुर्की, पाकिस्तान और सऊदी अरब का दिफाई मुआहदा नेटो आर्टिकल 5 जैसा है। तुर्क वजीर खारजा हक्कान फादान ने कहा कि तुर्की, पाकिस्तान और सऊदी अरब का दिफाई मुआहदा जो है ना, वो आर्टिकल 5 के तर्ज अमल का मुआहदा है। और एक बयान में तुर्क वजीर खारजा ने कहा कि तीन मुल्क की दिफाई इत्तेहाद किसी मुल्क के खिलाफ नहीं, हमले की सूरत में इत्तेहादी मुल्क मुशावरत से जो है ना मदद का तरीक़ाकार तय करता है कि ये किसी मुल्क के खिलाफ नहीं, ये तीनों ममालिकों के जो है ना वो जो मतलब मामलात है उनकी हिफाजत करना है, जो दिफाई जो मामलात है। और तीन ममालिकों के तर्ज अमल पर यह मुआहदा इस तरह है, किसी एक पर हमला होता है ना तो ये तीनों पर जो है ना वो ये हमला तस्वर होगा। ये किसी मुल्क पर हमला करने के लिए नहीं है, बल्कि जो है ना अपने बचाव के लिए, अगर सीधे साधे अल्फाज में हम कहें ना तो ये मुआहदा किया गया है। इन्होंने कहा कि तुर्क सदर उर्दवान पाकिस्तान, सऊदी अरब दिफाई इत्तेहाद को वसीयत देना चाहते हैं। मिस्र मुस्तकबिल में तुर्की, पाकिस्तान और सऊदी अरब दिफाई इत्तेहाद का हिस्सा बन सकता है। मतलब मिस्र ने भी इन तमाम तर चीज़ों में दिलचस्पी जाहिर की है और हो सकता है इन तीन ममालिकों के साथ मुस्तकबिल में मिस्र भी हामी भर ले और मिस्र भी इस मुआहदे के अंदर मतलब शामिल हो जाए। नए दिफाई इत्तेहाद की वजारत सतह की कमेटी कायम की जाएगी। हक्कान फादान का मजीद कहना था कि तुर्की, पाकिस्तान, सऊदी अरब दिफाई इत्तेहाद का जनरल सेक्रेटरी सऊदी अरब में होगा, कि इन तीनों ममालिकों का जो दिफाई इत्तेहाद का जो जनरल सेक्रेटरी है ना वो सऊदी अरब के अंदर कयाम करेगा। दिफाई मुआहदे को हतमी शक्ल देने के लिए 2 साल 8 माह से कोशिशें जारी थी और आखिरकार ये जो है ना ये मामला तय पा गए। और इसमें खुसूसन जो है ना वो इस मामले को लोग सऊदी अरब के लिए भी देख रहे हैं, क्योंकि सऊदी अरब जो है ना 1923 का मुआहदा लौज़ान जो है हुआ था, वो 2023 में ख़त्म हो गया था। जो मक्का मुकर्रमा की सिक्योरिटी थी ना वो जो है ना वो मतलब तुर्की के पास जानी थी, लेकिन तुर्की के पास नहीं गई। और अब ये नए तर्ज अमल से जो मुआहदा हुआ इसके अंदर जो है ना ये तमाम तर चीज़ें भी शामिल की गई है कि जो है ना जो मक्का की सिक्योरिटी है वो पाकिस्तान, तुर्की और सऊदी अरब मुश्तरका तौर पर मक्का और मदीना जो मतलब जो है ना शहर है मुसलमानों के एतबार से इंतहाई तरीन शहर इस्लाम से मुतालिक, तो उनकी सिक्योरिटी के मामलात भी इसमें डिस्कस हुए इस मुआहदे के अंदर। मैंने आपके साथ पिछले व्लॉग में शेयर किया था कि पाकिस्तान, तुर्की और सऊदीया इन दो जो होली शहर है ना, दो इनके मतलब दिफा पाकिस्तान, तुर्की और सऊदी अरब करेगा। जो इस्लाम के तारीखी शहर है मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा, इन दोनों की सिक्योरिटी की भी बात की गई थी। सऊदी अरब और यमन के मुत्तहिदा अरब इमारात के ऑयल टैंकर पर हमले की मजम्मत। रियाद वेबसाइट डेस्क, सऊदी अरब और यमन की हुकूमत ने बहरीन, उर्दन, कतर और शाम के साथ मिलकर मुत्तहिदा अरब इमारात के एक ऑयल टैंकर पर हमले की मजम्मत की। और ये ऑयल टैंकर पर जो है ना जो हमला किया गया, खबर आ रही कि ये मतलब जो है ना वो ईरान की जानब से किया गया। इस पर जो है ना यमन ने भी मजम्मत कर दी और सऊदी अरब ने भी मजम्मत कर दी। जो अपने हरमस से गुजर रहा था उस टैंकर पर यह अटैक किया गया और इसका इल्जाम ईरान पर लग रहा है कि ईरान ने मतलब जो है ना इस यूएई के टैंकर को निशाना बनाया। मुत्तहिदा अरब इमारात ने इस हमले का इल्जाम ईरान पर आयद किया है और कहा है कि हमले में कोई शख्सी नुकसान नहीं हुआ, मतलब कोई शख्स ना जख्मी हुआ ना वो मतलब शहीद हुआ। ये जो है इंतहाई तरीन खबर आई है। तो सऊदी अरब की जानब से सऊदी वजीर खारजा ने एक बयान में कहा कि ये काबिल मजम्मत हमला समुद्री
आमद व रफ्त की सलामती और तहफ़्फ़ुज़ के साथ साथ आलमी तवानाई की फराहम के तहफ़्फ़ुज़ पर भी हमला है। वज़ारत ने मज़ीद कहा कि सऊदी अरब ईरान को इसकी मुसलसल जारहाना कार्रवाई के नताइज का ज़िम्मेदार ठहराता है और ईरान से मुतालबा करता है कि वो फौरी तौर पर इन खिलाफ वर्जियों को रोक दे, कि ईरान पर इसकी जिम्मेदारी आयद होती है कि ईरान इन खिलाफ वर्जियों को रोके, क्योंकि ये जो है ना ईरान इस हिस्से में इंतहाई तरीन मुआहदा जो ईरान ने किया है ना वो इस मुआहदे का पाबंद है। तो अगर जो है ना ईरान की जानब से हमला नहीं किया गया तो किसकी जानब से किया गया, ये इंतहाई तरीन सवाल जो है ना वो अरब कंट्रीज ईरान पर उठा रही है। यमन की वज़ारत ख़ारजा ने भी इसी नौयत का बयान जारी करते हुए इस हमले को समंदरी आमदोरफ्त और तिजारती जहाज़ों की सलामती और तहफ़्फ़ुज़ के लिए एक संगीन खतरा करार दिया। यमन ने ऐसे हमलों को फौरी तौर पर रोकने और बैनुल-अक़वामी क़वानीन की पाबंदी करने का मुतालबा किया है। यमन ने भी मतलब इस तरह के हमलों को फौरी तौर पर रोकने और बैनुल-अक़वामी क़वानीन की पाबंदी करने का हुक्म दिया है। यमन की जानब से भी कहा जा रहा है कि इस जो बैनुल-अक़वामी आलमी सतह के क़वानीन है ना जो तिजारत के लिए, उन क़वानीन पर अमल दरामद किया जाए, क्योंकि यमन का भी अब मन उब गया है। यमन भी इस जंग के अंदर अब उस तरह से दिलचस्पी नहीं रह रहा और तमाम तर जो अरब कंट्रीज है ना वो अमन के ख्वाह है और खुसूसन जो है ना ईरान को भी कहा जा रहा है कि ईरान भी अमन के अंदर दिलचस्पी जाहिर करे। अगर यह हमला ईरान की जानब से नहीं किया गया तो किसकी जानब से किया गया, ईरान इसकी वजाहत दे, ये आलमी कंट्रीज की जानब से कहा गया। साल 2025 में अगवा जबरी गुमशुदगियों के 27,125 वाक़यात रिपोर्ट हुए। नेशनल पुलिस ब्यूरो की जानब से कहा गया, नेशनल पुलिस ब्यूरो की जानब से कहा गया कि साल 2025 में अगवा जबरी गुमशुदगियों के 27,125 वाक़यात रिपोर्ट हुए हैं। नेशनल पुलिस ब्यूरो का एक रिपोर्ट की जानब से कहा जा रहा है। तो इतने बड़े पैमाने पर लोगों को क्यों गायब किया जा रहा है? इसमें बड़े पैमाने पर जो जबरी गुमशुदगियां हुई ना वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बड़े पैमाने पर लोगों को भी गायब किया गया, क्योंकि साल 2025 के अंदर जो एहतजाज के मामलात हुए ना और एहतजाज के आड़ में बड़े पैमाने पर लोगों को जो है वो लापता किया गया है। इसमें आम लोग भी, इसमें तहरीक इंसाफ के बेपनाह लोग भी गायब है, TLP तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के बेपनाह लोगों को भी गायब है, जो सरबराहान है उनको भी उठाया गया, जो वजारतों पर फैज रहे माजी के अंदर जो है ना माजी के जो वजीर है उनको भी गायब किया गया है। तो ये जुल्म और जबर एक अलग नीच के मामलात पर पाकिस्तान के अंदर पहुंच चुका है और तमाम तर लोग अब इस पर खदशात का इजहार कर चुके हैं कि यह निज़ाम भूखा हो चुका है, ये इंसानियत का भूखा हो चुका है, इंसानियत को यह निज़ाम खा रहा है। इस वक्त पाकिस्तान के अंदर तो इंसानियत नाम की कोई चीज़ ही नहीं है। इमरान खान की बीनाई 85% तक मुतासर हो चुकी है, जबकि इनका ब्लड प्रेशर भी अब अक्सर हाई रहता है। मजीद तशवीशनाक बात यह है कि मार्च के बाद से उन्हें अपने बेटों से भी बात नहीं करने दी गई। गुज़िश्ता जो है ना 7 माह से इमरान खान की किसी से भी मुलाकात नहीं करवाई, जिस पर इनके अहले खाना और कारकुनान में शदीद तशवीश पाई जाती है कि गुज़िश्ता साल से तकरीबन 7 माह से जो है ना वो मतलब किसी ने भी मतलब खान साहब साथ मुलाकात नहीं की, ना तो किसी मतलब फैमिली के रहनुमा, ना तो किसी वजीर ने की, साबिक़ वजीर, ना तो उनके जो दोस्तों में से किसी को मिलने दिया जा रहा है, जिसमें फैमिली और जो कारकुनान है ना उनके अंदर शदीद तशवीश की लहर दौड़ी हुई है। ये जुल्फी बुखारी साहब की जानब से इंतहाई तरीन बात की गई है। पाकिस्तान के अंदर एक अलग किस्म की मतलब जुल्म और बर्बरियत की जा रही है। कुछ रोज कबल अलीमा खान साहिबा की तरदीद ट्वीट पर आज अलीमा खान साहिबा का नाम लिए बगैर डॉक्टर गिल साहब की रद्द-ए-अमल आ गया। हम सब जानते हैं कि और सब इस खतरे को महसूस करते हैं कि इमरान खान को ये लोग कत्ल करना चाहते हैं, मारना चाहते हैं। डॉक्टर उज़्मा खान भी ये कहती रही है और ये कह चुकी है कि इमरान खान ने कहा है कि ये मुझे मारना चाहते हैं। तो जब इमरान खान की सेहत से मुतालिक आज से कुछ रोज कबल तशवीशनाक खबरें आना शुरू हो गई थी तो हम तरदीद नहीं करना चाहते
مطلب ہم تردید نہیں کرنا چاہتے تھے، کوئی تصدیق یا تردید نہیں کر سکتا جب تک خان صاحب کے ساتھ کسی اعتباری شخص کی ملاقات نہیں ہوئی ہو۔ نہ آپ عمران خان سے ملے ہیں، نہ ہم میں سے، اس لیے 100% جب کوئی آگاہ ہی نہیں تو پھر ان خطرات کو موجودگی میں تردید نہیں کی جا سکتی۔ اسد علی طور کو خوفناک خبر کو نظر انداز نہیں کرنا چاہیے تھا جس میں وہ ہاتھ کانپنے والی بیماری کا ذکر کر رہے تھے۔ یہ ڈاکٹر شہباز گل صاحب کی جانب سے کہا گیا کہ اسد علی طور صاحب نے ہاتھ کانپنے والی بیماری کا ذکر کیا کہ خان صاحب کو اس طرح کی بیماری سے متعلق بھی کچھ خبریں آئی ہیں، تو ان خبروں کی تردید نہیں کی جا سکتی، تصدیق تردید کچھ نہیں کی جا سکتی۔ تصدیق کے معاملات بہت ہیں لیکن تردید نہیں کی جا سکتی۔ کیوں نہیں کی جا سکتی؟ کہ جب تک خان صاحب کے ساتھ ان کی بہنوں میں سے یا ان کے جو ہے نا قابل بھروسہ ساتھی جو ہے نا ان میں سے کسی کی ملاقات خان صاحب کے ساتھ نہیں ہوتی نا، تب تک ان باتوں کی کوئی تصدیق تردید نہیں کر سکتے۔ لیکن تصدیق کی بات ہے، لوگ بہت قریب ہیں، مطلب تو یہ تصدیق کے معاملات پر بہت قریب ہے، کیونکہ پہلی خان صاحب کی ایک آنکھ ضائع کر دی گئی، 85% تک ان کی ایک آنکھ کی بینائی جا چکی ہے۔ تو اس طرح کے معاملات پر جو ہے نا لوگوں میں تشویش کی لہر دوڑ چکی ہے۔ حلیمہ خانم صاحبہ کے علاوہ کسی نے 27 ستمبر کی تاریخ کی مخالفت نہیں کی۔ کیا تحریک تحفظ پاکستان کی مخالفت کی؟ کیا تحریک انصاف کی قیادت سلمان اکرم راجہ اور گوہر علی خان نے مخالفت کی؟ نہیں، کس انہیں بھی مطلب اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ آن بورڈ ہے۔ اب یہ سب غدار نہیں، آسان حل یہ ہے کہ حلیمہ خانم اعلان کرے کہ اگر منگل کو عمران خان سے ملاقات نہیں کروائی گئی تو بدھ کو پشاور سے لانگ مارچ لے کر ہم نکلیں گے، اور پھر بدھ کو آپ کے ساتھ سہیل افریدی صاحب سمیت جو دیگر لوگ ہیں وہ نکلنا ہوگا، جو نہیں نکلے گا وہ مطلب بھگتے گا۔ یہ ان کی جانب سے انتہائی ترین بات کی گئی ہے کہ جو 27 ستمبر کی جو معاملات تھی اس کی مخالفت حلیمہ خانم صاحبہ کے علاوہ کسی نے پارٹی میں نہیں کی، کوئی اور نہیں کر رہا حلیمہ خانم صاحبہ کا۔ تو حلیمہ خانم صاحبہ کو یہ کہنا چاہیے کہ منگل کے روز خان صاحب کے ساتھ ملاقات، جو آنے والا منگل ہے، وہ اگر خان صاحب کے ساتھ ملاقات نہیں کروائی جاتی تو وہی سے مطلب جو ہے نا وہ احتجاج کا اعلان کیا جائے، تاکہ جو ہے نا خصوصاً پشاور سے بڑے پیمانے پر وہ عوام کو اپنے ساتھ لے جائے، اور جو دیگر پاکستان ہے نا پورے پاکستان سے عوام نکلے، کیونکہ اس وقت جو ہے نا کوئی حلیمہ خانم صاحبہ کے علاوہ کسی پر اعتبار کرنے کو تیار نہیں ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں وہ حلیمہ خانم صاحبہ کے علاوہ کسی پر اعتبار نہیں کرتے، کیونکہ حلیمہ خانم صاحبہ خان کی بہن ہے اور خان صاحب کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتی ہے۔ اور جو دوسری طرف جو مطلب جو ہے نا وہ وزیر اعلیٰ صاحب نے اتنا لمبا ٹائم کیوں دیا، اس پر بھی عوام اعتراضات اٹھا رہے کہ 27 ستمبر کیوں دیا، 27 اگست کیوں نہیں دیا گیا؟ یہ انتہائی ترین سوالات ہیں۔ اور 27 ستمبر کے معاملات میں تو یہ لوگ مزید تیاریاں پاکستان تحریک انصاف کے خلاف کر رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے معاملات جس طرح سے ہے تو اگر 27 ستمبر کو مارچ لے جائیں گے تو حکومت جو ہے نا ریلیکس رہے گی، حکومت نے تیاریاں کر رکھی ہوگی، تو کوئی اس طرح سے معاملات سے نمٹ نہیں سکے گا۔ 27 ستمبر کوئی مقدس تاریخ نہیں ہے۔ حلیمہ خان اور دیگر بہنیں ان سب کو ساتھ بٹھائے اور فیصلہ کرے، تاریخ تبدیل ہو جائے، کیوں نہیں تبدیل ہو سکتی؟ لانگ مارچ انسانی جانوں کا معاملہ ہے، بڑی حکمت عملی یا تحریک انصاف پارٹی کو ہی کرنا چاہیے۔ صدیق جان صاحب کی جانب سے بھی انتہائی ترین بات کی گئی ہے کہ 27 ستمبر تو کوئی مقدس تاریخ نہیں ہے، 27 اگست کیوں نہیں ہو سکتا؟ مطلب جو ہے نا یہ کوئی مقدس تاریخ تو نہیں ہے، 14 اگست کیوں نہیں ہو سکتا، 13 اگست کیوں نہیں؟ کل 10 اگست ہے، اگر یہ شارٹ نوٹس پر کال جاری کیا جاتا ہے نا 10 اگست کو بھی عوام نکل سکتی ہے۔ تو یہ انتہائی ترین بات ہے کہ 27 ستمبر تک یہ معاملات کیوں رکھے گئے ہیں۔ تو یہ انتہائی ترین سوالات وزیر اعلیٰ صاحب پر اب لوگ اٹھا رہے ہیں کہ کیوں مطلب اتنی لمبی ٹائم دیا گیا ہے، اس ٹائم کے اندر کیا معاملات ہیں؟ کیا یہ جو ہے نا اسٹیبلشمنٹ کو جو ہے نا اس طرح تمام تر چیزوں کے اندر انوالو کرنے کے لیے کیا گیا ہے؟ کیونکہ اسٹیبلشمنٹ اس وقت جو ہے نا وہ کشمیر سے ان کا پیچھا نہیں چھوٹ رہا، کشمیر کے اندر بھی پھنسی ہوئی ہے۔ تو یہ انتہائی ترین وقت ہے، اتنا لمبا ٹائم آخر کیوں دیا گیا؟ یہ اہم ترین سوالات لوگوں کے ذہنوں میں اٹھ رہے ہیں، اور لوگ جو ہے نا اس وقت حلیمہ خانم صاحبہ کے علاوہ کسی پر اعتبار کرنے کو بھی تیار دیے۔ معاہدے کے پہلے دن کے روادات یمن میں حوثیوں نے سعودی حمایت یافتہ پراکسس پر حملہ کیا اور 30 جنگجو ہلاک کر دیے۔ یمنی حوثیوں نے مطلب جو ہے نا وہ اٹیک کر دیا، جو یمن کے اندر جو سعودی حمایت یافتہ لوگ ان پر اٹیک کیا گیا اور 30 جنگجو کو مطلب وہ ہلاک کر دیا گیا۔ تو یمن کے حالات بھی جو ہے نا وہ ٹھیک نہیں، یمنی حوثیوں نے سعودی حمایت یافتہ
جنگجوؤں پر اٹیک کر دیا اور 30 لوگوں کو جو ہے نا وہ ہلاک کر دیا گیا. تو یہ حالت ہو چکی ہے. ہم بھی نہیں چاہتے کہ ہمارا لیڈر مزید 1 گھنٹے بھی اندر گزارے. 27 ستمبر کی جو تاریخ دی گئی ہے وہ اس لیے دی گئی ہے کیونکہ یہ نظام 50,000 یا 1 لاکھ کے مجمع سے نہیں گرنے والا. ہم پوری تیاری کے ساتھ جائیں گے, لاکھوں کروڑوں پاکستانیوں کے ساتھ لے کر جائیں گے. جیسے نیپال, سری لنکا اور بنگلہ دیش میں عام عوام نے انقلاب برپا کیا ویسے ہی ہم کریں گے. یہ شفیع اللہ جان صاحب کی جانب سے انتہائی ترین بات کی گئی. دیکھیں یہ بات بھی درست ہے پھر کہ جو ہے نا اتنی لمبی تاریخ اس لیے دی گئی ہے کہ ہم جو ہے نا بڑے پیمانے پر مجمع کو اپنے ساتھ لے جائیں گے. جس طرح نیپال کے اندر انقلاب برپا ہوا, سری لنکا میں عوام نکل آئی, بھارت کے اندر عوام نکل آئی, اسی طرز عمل سے جب پاکستانی نکلیں گے نا تبھی خان صاحب کی رہائی ممکن ہو پائے گی. تو جو ہے نا اگر اس طرح سے پاکستانی نکلتے ہیں تو یہ انتہائی ترین بات ان کی بات میں بھی دیکھے وزن ہے. لیکن جو 27 ستمبر کی تاریخ دی گئی ہے نا اس سے متعلق کیا تیاریاں, کیا کوئی جلسہ مطلب کوئی ریلیاں شروع کر دی گئی ہے پورے KPK کے اندر یا دیگر ممالکوں کے اندر, کسی طرز عمل کی موبلائزیشن ہو رہی ہے. موبلائزیشن کے معاملات نا موبلائزیشن کوئی ہو رہی, کوئی موبلائزیشن ہم نہیں دیکھ رہے. تو پھر یہ سوالات بھی انتہائی ترین سوالات اٹھتے ہیں. تو دونوں طرف سے معاملات میں انتہائی ترین سوالات اٹھ رہے ہیں. جو ہے نا اس طرح کے معاملات کی تو باتیں لوگ کر رہے ہیں, لیکن کیا جو ہے نا وہ مطلب اتنے لمبے ٹائم میں کوئی موبلائزیشن ہو رہی ہے. ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ مختلف جگہوں پر جلسے اناؤنس کیے جاتے, جلسے جلوس ہوتے تاکہ موبلائزیشن شروع ہو جاتی نا. جو موبلائزیشن کا ماحول بن جاتا تو موبلائزیشن کے ماحول سے پھر مزید پیمانے پر عوام نکلتی اور عوام کے پاس دیکھیں وقت ہے 27 ستمبر وقت ہے. تو 27 ستمبر کو عوام کو چاہیے کہ بڑے پیمانے پر عوام نکلے اور جو ہے نا وہ مطلب اسلام آباد پر چڑھائی کر دے تاکہ پاکستان کو حقیقی معنوں میں آزاد کیا جا سکے. ورنہ پاکستانیوں کا کوئی مستقبل نہیں. پاکستانی عوام اسی طرز عمل سے مرتی رہے گی, موت کی بیت چڑھتی رہے گی, کوئی ان کا پوچھنے والا نہیں ہوگا. تو یہ تو کچھ لیٹسٹ اپڈیٹ جو کہ میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں. ملتے ہیں آپ کے ساتھ اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اپنے بھائی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.